अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक नया दिन एक नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है मोहम्मद फ़ारूक। और उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से हैं और आप लोगों की दुआएं हैं। और आज का दिन एक नए ब्लॉग के साथ शुरू करते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे और हमारी दुआएं हैं आप लोगों के साथ। और हम परदेशियों की ज़िंदगी का जो है ना क्या बोलना, हमारी तो ज़िंदगी ऐसी है। ईद रमज़ान, अभी रमज़ान भी आने वाली दोस्तों, तो रमज़ान आने वाली है। रमज़ान का जो बाबरकत महीना है जो है ना, अल्लाह ताला की रहमत की यानी रमज़ान पूरे साल के महीनों में रमज़ान का जो महीना है वो अल्लाह की तरफ से एक रहमत है। तो कोशिश कीजिए कि उसमें जो है ना अपने पड़ोस में और अपने चारों अतराफ़ में जो गरीब और मस्कीन लोग हैं उनकी हेल्प ज़रूर कीजिएगा। और बाकी हमारे हम क्या बोल सकते हैं, हमारे परदेशियों की ज़िंदगी तो ऐसी है। मेरे ख़ुद के दिमाग में जो है ना तूफ़ानें चल रही है, तूफ़ानें। एक तो परदेश की ज़िंदगी ऐसी है और ऊपर से हमारे मुल्क के हालात ऐसे हैं, हम पाकिस्तान के। अल्लाह ताला ही जो है ना हमारे पाकिस्तान का वारिस है। और कुछ चंद 4-5, अगर ये 22 करोड़ के अवाम में से, अभी तो 22 करोड़ नहीं है, अभी तो ज़्यादा हो गई है, मगर इस 22 करोड़ के अवाम में से चंद लोग ऐसे हैं गांडू जो हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क करने में जो है ना उन्हीं का हाथ है। नहीं तो हमारे मुल्क पे अल्लाह ताला ने इतना रहम किया है कि उसके पास जो है ना किसी चीज़ की भी कमी नहीं है, मगर बस कुछ चंद बेगैरतों की वजह से जो है ना हमारे मुल्क का आज जो है ना ये हाल है। और बस हम परदेसी लोग जो है ना क्या कर सकते हैं, क्योंकि हमें अपने मुल्क से बहुत प्यार है। और अल्फाज नहीं है अपने मुल्क से प्यार करने के लिए जो है ना मैं उसे बयान कर सकूं अपने उसके प्यार में कि कितना प्यार करते हैं हम अपने मुल्क से। मगर हमारे मुल्क के हालात उसके बावजूद भी इसी तरह है। तो इस बारे में कुछ भी नहीं बोल सकते, बस सब कुछ अल्लाह ताला के ऊपर छोड़िए। और ज़िंदगी मौत तो जो है ना, मौत तो एक दिन सबको आनी है, मगर इतना तो सोचे कि यार हमारे आने वाले नस्लों का जो है ना क्या बनेगा, कोई भी उसके बारे में नहीं सोचता। जो भी आता है इन जब का पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, जब का पाकिस्तान जो भी आया है ना इस मुल्क के ऊपर, उसने अपना पेट भरने के बारे में सोचा हुआ है। कभी जो है ना उसने हमारे मुल्क के तरक्की के बारे में नहीं सोचा है। आज जो है ना मैं इंडिया को देखता हूँ, हमारे पड़ोस का मुल्क है इंडिया, मगर मैं जब उनको देखता हूँ ना दिल करता है शाबाशी दूँ उनको। शाबाशी किस वजह से दूँ? उन लोगों ने अपने मुल्क को, यानी तकरीबन 150 करोड़ के करीब करीब आबादी के मुल्क को उन लोगों ने ऐसे कंट्रोल और ऐसे तरतीब से रखा हुआ है ना कि उसमें जाके एजुकेशन देखो, जाके उनके जो है ना हॉस्पिटल देखो, जाके उनके जो गरीब लोग जो उस मुल्क में रहते हैं उनकी फैसिलिटीज़ देखो, फिर आपको समझ में आ जाएगी। और यहाँ पे 22 करोड़ आवाम है। 22 करोड़ क्या है? इंडिया के मुकाबले में 22 करोड़ आवाम कुछ भी नहीं है। वहाँ 150 करोड़ आवाम को उन लोगों ने संभाला हुआ है और अपने मुल्क के इकॉनमी को, हर चीज़ को संभाल के जो है ना चला रहे हैं। और यहाँ 22 करोड़ आवाम का जो पाकिस्तान है उसको ऐसे मलियामेट कर दिया, उसका ऐसे बेड़ा गर्क कर दिया है ना कि कभी कभार जब रात को यहाँ से ड्यूटी खलास हो जाती है तो जब जाके चारपाई में लेटते हैं ना, एक तो अपनी जिस्म के ऊपर इतनी थकावट होती है ना कि जिस साइड पे सो जाते हैं ना उसी पे सोए हुए रहते हैं, पता भी नहीं चलता कि कहाँ पे पड़े हुए हैं। सुबह जब उठते एक साइड पे दर्द रहता है, क्यों? करवट नहीं बदल सकते हैं थकावट की वजह से। ऊपर से रात को यही टेंशन होती है कि यार पता नहीं हमारे मुल्क का क्या बनेगा, हमारे मुल्क के साथ पता नहीं क्या होने जा रहा है। वो इस वजह से टेंशन और सोच में पड़े रहते हैं कि यार पता नहीं हमारे मुल्क के साथ क्या होगा। क्योंकि हम परदेसी यहाँ पे जो बैठे हैं 2 रुपए कमाने के लिए, अपना घर और अपना परिवार संभालने के लिए, वो इस वजह से बैठे हैं कि यार हमें हमारे परिवार को सुकून हो, वो अच्छा खाए पिए और वो 2 रुपए भी हमारे जेब में बच जाए। मगर अब हालात इस तरह के नहीं हैं। अब जो हम कमा रहे हैं वो वहाँ पे ही जो है ना लग रहा है। अब मैं ये सोच कर रहा हूँ कि चलो हम तो परदेश में बैठे हुए हैं, हम कमा रहे हैं, मुश्किल नहीं है,
مگر جو پاکستان میں غریب آدمی ہیں پتہ نہیں ان کا کیا حال ہوگا. وہ بیچارے پتہ نہیں 24 گھنٹے کے روٹین میں، چلو رات تو سونے کے لیے ہے، دن کو تو 3 ٹائم کھانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. اس 3 ٹائم کھانے میں پاکستان میں جو لوگ رہ رہے پتہ نہیں وہ لوگ کیا کریں گے، کیونکہ اس 3 ٹائم روٹی کمانے کے لیے ہم یہاں پردیس میں بیٹھے ہوئے ہیں، پردیس کاٹ رہے ہیں، پھر بھی وہاں پہ وہ روٹی پوری نہیں ہو رہی. اور جو پاکستان میں 600-700 روپے دیہڑی دار آدمی ہے، پتہ نہیں اس بیچارے کا کیا حال ہوگا. وہ کیسے جو ہے نا اس 600-700 دیہڑی میں جو ہے نا بیماری بھی ہے، پیٹ بھی ہے، بچوں کو پڑھانا بھی ہے، پتہ نہیں کیا بنتا ہے ہمارے ملک کا. اور یہ کس نے کیا ہے؟ ہاں، کون ذمہ دار ہے ہمارے اس ملک کے اس حالاتوں کا؟ کیا کرے سمجھ میں نہیں آ رہا. سوچ میں پڑ جاتے ہیں، ٹینشن پڑ جاتی ہے کہ یار ہم اپنے آگے کیریئر دیکھ، ہم پردیس میں آ کے کما رہے ہیں، اسی وجہ سے کما رہے ہیں کہ چلو مثال کے طور پہ 3 ٹائم کا کھانا تھوڑا سکون سے مل جاتا ہے گھر والوں کو. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہماری اپنی بھی زندگی ہے، ہم نے بھی اپنی زندگی میں آگے جا کے کچھ کرنا ہے، کچھ بنانا ہے اپنے لیے. وہ کیسے بنے گا جب ملک کے اس طرح حالات چل رہے ہو؟ تو خدا کی قسم تو یقین کر، میرے کبھی کبھار میں اپنے دماغ میں اپنے سوچ میں پڑا رہتا ہوں کہ میں انشاءاللہ یہ تنخواہ اٹھاؤں گا تو اس میں یہ کروں گا، یہ کروں گا، وہ کام کروں گا، وہ کام کروں گا، مگر اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ صرف اور صرف پیٹ کے اوپر ہی چلا جاتا ہے. وہ پیٹ کو بھرنے کے چکر میں جو ہے نا چلا جاتا ہے. کیوں؟ پاکستان میں ہر چیز کا ریٹ جو ہے نا، ہر چیز کا ریٹ آسمان کے ساتھ باتیں کر رہے، آسمانوں کے ساتھ. اتنی جو ہے نا مہنگائی ہے، میں سمجھ میں نہیں آ رہا. 70 سال ہو گئے پاکستان کو آزاد ہوئے، اور یہ ہمیشہ جب بھی کوئی بھی آتا ہے نا کہتا ہے پاکستان نازک موڑ میں ہے. اب 70 سال سے ہم اسی موڑ پہ کڑے ہیں، نہ اس موڑ سے ہم پیچھے آ رہے ہیں، نہ اس موڑ سے ہم آگے نکل رہے ہیں. وہ موڑ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. وہ نازک موڑ پہ ہی ہے اور نازک موڑ پہ ہی کڑا ہوا ہے. کتنے لوگوں کی زندگیاں چلی گئی، کتنے لوگ اس پاکستان کو اچھا ملک بنتے ہوئے ارمان اپنے دل میں لے کے گئے ہیں، مگر پاکستان جو ہے نا کبھی بھی اچھا نہیں ہوگا. یہ میری بات یاد رکھنا. پاکستان کے جو حکمران ہے، پاکستان کے جو سیکورٹی ہے، پاکستان کے جو ججز ہے نا، پاکستان انہی لوگوں کی وجہ سے نہ ترقی نہیں کر پائے گا. یہ تو 70 سال ہو گئے اس ملک کو آزاد ہوئے نا. یہ جو 700 سال ہو جائے نا، 700 سال، پھر بھی یہی ملک اسی جگہ پہ رہے گا، اسی نازک موڑ کے اوپر یہ رہے گا، کبھی یہ ترقی نہیں کر پائے گا. ہم یہاں پہ مر رہے ہیں، 18 گھنٹے ڈیوٹی کر رہے ہیں، 16 گھنٹے 12 گھنٹے نہیں، 18 گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں ہم لوگ. اور اس کے باوجود ہم اتنا ہی کما لیتے ہیں کہ ہم اپنے گھر پریوار جو ہے نا اس سے اس کی روٹی چلتی رہتی ہے، اور اس میں کچھ نہیں ہوتا. کیسے آدمی اپنے کیریئر کے بارے میں سوچے کہ میں نے آگے کیا کرنا ہے، آگے کس طرح پلان کرنا ہے. بس اور کیا بتائے جو ہے نا، ہمارے ساتھ تو یہی الفاظ ہے. دماغ میں جو ہے نا، دماغ کے اوپر جو ہے نا، دماغ میں اتنا وہ چل رہا ہے نا کہ یار میں یہی سوچتا ہوں کہ تنخواہ اٹھاؤں گا تو اپنے لیے ایک لیپ ٹاپ خریدوں گا، ایک وہ خریدوں گا، یہ خریدوں گا، وہ خریدوں گا. کچھ بھی نہیں خریدا جاتا. جب حالات ہی ایسے ہیں ہمارے ملک کے تو اس میں ہم کیا خریدیں گے؟ ہمارے ملک کے حالات کا ان سب کو کڑا کر دو، کوئی بھی اس ملک کے حالات کی ذمہ داری نہیں لے رہا. نہیں تو یہاں پہ ایسے لوگ ہیں جو 35 سال سے اس ملک پہ جو ہے نا حکومت کر رہے ہیں. 35 سال ہو گئے ان کو حکومت کرتے ہوئے، مگر وہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ اس ملک کے حالات تو ہم نے اس طرح نہیں کیے. سمجھ میں نہیں آ رہا. اللہ خیر کرے، بس اللہ ہی ہمارے ملک پہ رحم کرے. اور کیا کہہ سکتے ہیں ہمارا اپنے ملک کے بارے میں.